साहब अब कल जो है वो मेरे ख्याल में एक चौथा फैक्टर भी था वो हसन अयूब था। अच्छा हैदर नकवी साहब, आप गहरी नजर रखते हैं। एक बात माने, आज कितने दिनों बाद चौधरी साहब ने खुलकर बात की है, खुलकर कमेंट किया है, जो काफी दिनों के बाद ये चीज नजर आई है मुझे, और बड़ा लाइटली किया है। आपको कब पता चला कि वो वजीर आजम नहीं बन रहे? 8 फरवरी से पहले की बात कर रहा हूं। देखें, किसी भी डिबेट के किसी भी आर्गुमेंट के दो पहलू होते हैं, जिसमें से एक पहलू को ही तस्लीम किया जाता है और दूसरे के मुखालिफत में बात की जाती है। हम मुसलसल एक डिबेट कर रहे हैं कि ये जो निज़ाम लाया गया है, ये जो हुकूमत लाई गई है, ये जो इंतखाबात कराए गए हैं, ये नवाज शरीफ को फैसिलिटेट करने के लिए किया गया और सब कुछ आउट ऑफ द वे जाकर नवाज शरीफ के लिए किया गया। एक तो हमारा पहलू डिबेट का ये है। दूसरी, आप ये बात कर रहे हैं कि नहीं, नवाज शरीफ साहब से जो वादे करके लाया गया था वो तो पूरे ही नहीं किए गए, उनको तो धोखा दे दिया गया, उनको तो वजीर आजम बनाना था, उनको तो वजीर आजम बनने नहीं दिया। तो आप बताइए, आप इन दोनों में से कौन सा मानते हैं? आप मेरे से पूछ रहे हैं सवाल? जी आपसे पूछ रहे हैं। अच्छा चलो, अच्छा किया सवाल। तो मैं जनाब आला ये दोनों पहलुओं के ऊपर बात करने के लिए तैयार हूं। नंबर 1 कि जब वो आते हैं, ये हम बात तो नहीं कर रहे, तो इनके पार्टी के अपने लीडरान बात कर रहे हैं। जब कोई भी पॉलिटिकल खावर गवर्नमेंट साहब, चलो साहब मुझे जवाब देने देना। प्रॉब्लम ये है कि जब मैंने कहा आप, मेरी बात है अवाम, मेरी उससे मुराद है अवाम, आपसे मुराद अवाम। नहीं, मैंने इसलिए आपसे पूछा ना, आप अवाम का जिक्र कर देते तो फिर मैं अवाम देखने वालों की, मैं देखने वालों की बात कर रहा हूं। देखिए, अवाम देखने वाले बताएं कौन सा पहलू मानते हैं। देखें हैदर नकवी साहब, देखने वालों को समझाने के लिए ARY ने ये 4 हमारे जैसे जो है ना नाम निहाद अक्लमंदों को बिठाया हुआ है, इसीलिए तो मैंने सवाल रखा है, ताकि लोगों को ये हम समझा सके कि सच क्या है, झूठ क्या है, कहानी के पीछे क्या कहानी है, कहानी के सामने। इसीलिए सवाल। जी प्लीज गो अहेड, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, पूरा करें। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैंने इसीलिए सवाल रखा। जी अच्छा, मतलब आप बात करना चाह रहे हैं या आगे बढ़े? नहीं, बस मैंने सवाल रख दिया। अच्छा सवाल में कोई एक जवाब होगा। अच्छा ठीक हो गया, जबरदस्त। अच्छा, आपको कब पता? अच्छा नहीं, मैं तो बेसिकली इरफान सिद्दीकी साहब के साथ था। अच्छा, वो जो उम्मीद पाकिस्तान का त्यारा था, बल्कि उससे पहले इन्होंने हमें पेट्रोल भी तुसी पाया सी दुबई में, पता होता जिन्ना होते उन्होंने नहीं, इरफान सिद्दीकी साहब ने, मोहतरम इरफान सिद्दीकी साहब ने मुझे, आमिर लियास राणा साहब को और 1-2 जर्नलिस्ट और थे, हमें बुलाया। हम चाय पर बड़े अच्छे सैंडविच और सैलड वगैरह खिलाए। बल्कि जब हम निकले थे तो मुझे तो आमिर लियास राणा साहब ने कहा था कि आज कमाल हुआ है। कहते हैं हमारी तो तारीख में 7वीं तारीख में पहली मरतबा हम जो है ना इस तरह की जो है वो पार्टी जो है वो इरफान सिद्दीकी साहब की तरफ से हमें मिली है। उन्होंने मुझे कहते हैं आप खुशनसीब आदमी हैं, बट बहुत अच्छे जेस्चर से, प्यार से समझाया, सारी बातें हमने उससे सवालात भी किए थे। तो इरफान सिद्दीकी साहब ने कहीं भी 1% भी ये हमें तासुर नहीं दिया था कि ऐसा नहीं है, बल्कि वही बातें जो हम कह रहे थे कि जी नवाज शरीफ साहब के जो केसेस हैं वो इंजीनियर्ड केसेस हैं, वो जो है बनाए गए हैं और वो ऑर्गेनिक केसेस नहीं है, वो ये बातें करते थे। और नवाज शरीफ साहब की वो मासूमियत का जिक्र उन्होंने जरूर किया था। मुझे याद है कि जब आप आए उस दिन और आपने कहा कि जी दुबई के जो रूलर्स हैं, वो दुबई की जो हुकूमत है, उन्होंने वहां पे उनको प्रोटोकॉल मिला हुआ था नवाज शरीफ साहब को। इवन के एप्रन पर उनकी गाड़ी आई थी नवाज शरीफ साहब की, और जो इंटेलिजेंस थी दुबई UAE की इंटेलिजेंस और उनके शुरते जो यूनिफॉर्म थे वो आगे पीछे थे। इवन के बिजनेस लाउंज सील कर दिया था। बिल्कुल, वो बहुत प्रोटोकॉल था। और जहाज भी मुझे एक खास लहर में आ रहा था, वो मैं देखा जिस लहर से लहर तो अलग थी, लेकिन वो कारकुनान के नारों ने जो है ना मेरे कान के पर्दे फाड़ दिए थे। उसके बाद इरफान सिद्दीकी साहब ये फरमाते हैं कि जो है नवाज शरीफ साहब को थोड़ा सा एहसास था कि शायद कुछ हल्के अभी तक भी उनको पसंद नहीं करते, लिहाजा वो क्या हुकूमत लेंगे, फिर एक लड़ाई झगड़े में पड़ेंगे और क्या मामला खराब होगा। सुने, मेरे साथ जो उनकी गुफ्तगू होती रहती थी, वो ये चाहते थे कि निज़ाम जो भी बने मुस्तहकम बने। समहाउ वो ये समझते थे कि मेरे हवाले से कुछ रिजर्वेशंस हैं हल्कों के अंदर, मैं राय रास्त पे भी चलूं तो शायद वो रिजर्वेशंस आड़े आ जाती हैं। तो मैं नहीं चाहता कि एक बार फिर कोई ऐसा बोरान मेरी जात के हवाले से पैदा हो जाए और सिस्टम जो है वो पटड़ी से उतरे। अच्छा, उसके बाद उन्होंने ये फरमाया कि मैं इसलिए भी खामोश हूं और नवाज शरीफ साहब इसलिए भी खामोश रह रहे हैं कि कोई नई लड़ाई ना शुरू हो जाए। वो ज्यादा बोलते इसलिए नहीं है कि उनके बोलने से कोई मसाइल ना जन्म ले। मिसाल के तौर पर आपने देखा है कि एक मीटिंग में कहीं चंद दिन पहले वो पंजाब की किसी मीटिंग में बैठे हुए कहा था कि जी ये बिजली के बिल कब तक लोग बर्दाश्त करते रहेंगे और कब तक ये सिलसिला चलेगा। तो ये चीज मियां साहब के दिल के अंदर की बातें हैं
اور جب وہ دل کے اندر کی باتیں کہیں گے تو وہ سوچتے ہیں کہ جی اس نظام کے اندر یا اس سسٹم کے اندر یا حکومت کے لیے، مخلوط حکومت کے لیے کوئی مشکلات پیدا نہ ہوں۔ نقیب صاحب، آپ کو کچھ سمجھ آئی ہے ان دو باتوں کی؟ آپ نے پہلے بھی ایک سوال چھوڑ دیا اناٹینڈڈ، آپ کو سمجھ آئی کہ مطلب یہ کہ جب نواز شریف صاحب لندن سے آ رہے تھے وہاں پہ ساری پارٹی جاتی تھی، ساری پارٹی نے جو بیانیہ بنایا، یہاں سے لوگ گئے ان کو لے کے آئے، حسن بھی ان میں شامل تھا، اب یہ باتیں اس موقع کے اوپر کرنا، اس کے کوئی معنی آپ کو سمجھ آ رہے ہیں؟ نہیں، وہ بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں میڈیا میں نواز شریف صاحب کے متعلق، براہ راست بھی کیے جا رہے ہیں ان سے، اور انڈائریکٹ بھی یہ کویشچن کیے جا رہے ہیں، ان کے اپنے لوگ بھی کچھ ٹاک شوز میں آ کے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ تو عرفان صدیقی صاحب ہمیشہ سے نواز شریف صاحب کے براہ راست ترجمان مانے جاتے ہیں، اور وہ اگر نواز شریف صاحب کے حوالے سے یا جو بھی ان دنوں جو باتیں ہوئیں اس کے حوالے سے اگر باتیں میڈیا پہ آ کے بتا رہے ہیں تو یقیناً سچ ہوں گی۔ لیکن میری بھی تھوڑی سی معلومات تھی، یہ سوال تو میں نے رکھ دیا تھا، میری معلومات یہ تھی کہ کیونکہ 3 دفعہ نواز شریف وزیر اعظم بنے اور تینوں دفعہ نواز شریف کو کیسز میں پھنسا کر اقتدار سے الگ کر دیا گیا، تو نواز شریف صاحب بھی شاید اس سوچ میں تھے یا ان کی پارٹی اس سوچ میں تھی کہ اس دفعہ نواز شریف صاحب بجائے اس کے کہ وزیر اعظم پاکستان بنے، وہ صدر پاکستان بنے، کیونکہ صدر پاکستان کو عدالتوں سے اور اس طرح کے کیسز سے استثناء حاصل ہوتا ہے، ایک بات۔ اور وہ شاید آصف علی زرداری صاحب جیسے 2008 میں صدر پاکستان بنے تھے، وہ اس طرح کے صدر پاکستان بننا چاہتے تھے جہاں اقتدار کا مرکز پریزیڈنٹ ہاؤس تھا لیکن اسمبلی تھی، وزیر اعظم تھا اور پاکستان کا نظام چل رہا تھا۔ جی، یہ جو لڑائی کی بات جو صاحب وہ فرما رہے ہیں صدیقی صاحب کے، جی وہ ابھی بھی کچھ ہلکے ایکسیپٹیبل نہیں ہیں ان کے لیے نواز شریف صاحب، اس میں کتنی سچائی ہے؟ اس میں اس حد تک سچائی ہے کہ جو مسلح افواج ہیں وہ ان کے جو میرے دوست ہیں جو آپ کی برادری کے ہیں، آپ کے لوگوں کو تو کوئی میرا تو جس کے ساتھ تعلق ہوتا ہے پھر ہم نبھانے کی کوشش کرتے ہیں، تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ایز فار ایز میاں نواز شریف از کنسرن، یہ بات میں کر رہا ہوں ارلی اگست 2023۔ جی جی جی، تو ان کے بارے میں یعنی ادارے جو ہیں کلیئر نہیں ہیں، تو لیکن ایک چیز تو آپ گواہی دیں گے نا خاور گمن کہ 21 اکتوبر یا اس سے پہلے یا آج تک میں نے میرے منہ سے آپ کو کبھی یہ نہیں سنا کہ نواز شریف وزیر اعظم بن رہے۔ وہ مجھے یاد ہے شاید حسن ایوب اگر یہ بات کی تصدیق کر دے، ایک دفعہ واڈا صاحب یاد ہوگا حسن یہاں پہ آئے تھے تو پروگرام کر کے اٹھے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میری اطلاع کے مطابق نواز شریف صاحب پرائم منسٹر نہیں بن رہے۔ اینی ویز وہ تو انفارمیشن بہت سے لوگوں کی کیا صلاحیتیں تھیں نواز سوال ہے، نہیں اسسمنٹ، وہی اسسمنٹ۔ اچھا ظاہر آپ کی خبر ہوتی ہے، دوسروں کی کیا صلاحیتیں ہوتی ہیں، کمال ہے۔ آپ نے کہا کہ وہ بات کی، اچھا اینی ویز میں آپ سے یہ جاننے کی 8 فروری تو بات اور خبراں تو نس گئے نے، ہاں یہ واقعی تو صحیح گل کر۔ جو صاحب خبروں سے میں بھاگا نہیں ہوں، خبر تو آج بھی ٹھیک ہے، اقتدار تو آج بھی نواز شریف کا ہے، پنجاب کے اندر بھی اقتدار نواز شریف کا ہے، مرکز کے اندر بھی اقتدار نواز شریف کا ہے۔ کیسی بات کر رہے ہیں؟ پرائم منسٹر کون ہے؟ آج بھی نواز شریف کٹہرے میں کھڑا کر سکتے ہیں شہباز شریف کو، اسے کہیں کہ ہاں جی یہ میری پارٹی کا منشور ہے، اس کے اوپر مداخلت کر حکومت نہیں مہربانی کریں۔ آج بھی نواز شریف صاحب مریم نواز شریف صاحبہ کو پوچھیں کہ جی اکاؤنٹیبل کریں، جی بتائیں کہ پارٹی پالیسی اور منشور کے مطابق آپ گورننس کر رہی ہے نہیں کر رہی، کسی بھی چیز کے اوپر آنسریبل کر سکتے ہیں مریم نواز کو، کسی بھی چیز کے اوپر آنسریبل کر سکتے ہیں پرائم منسٹر کو، تو اور کیا اقتدار ہوتا ہے؟ بالکل، یہ تو زبردست آگے معلوم کرنا چاہ رہے تھے، کیا بات ہے۔